पेशावर में और पूरे सूबे में जो है ना हम स्वीप करेंगे, लेकिन नताइज आने के बाद ऐसा मालूम हो रहा है कि बहुत से जगहों पर खासकर पेशावर में भी एनपी 3 नंबर पे गई है। तो इसकी वजूहात क्या है? सबसे पहले तो मेरे ख़्याल में इंतखाबात जो होते हैं वो हुकूमतों पे एतमाद और अदम एतमाद का एक मरहला होता है। ज़ाहिर है तमाम सियासी जमातें अपनी जद्दोजहद करती है, अपनी कोशिश करती है। मैं समझता हूँ कि अवामी नेशनल पार्टी ने भरपूर तैयारी के साथ इसी इलेक्शन में हिस्सा लिया। बड़ी हमारी भरपूर तैयारी थी। हमेशा जब हमारे सूबे में या हमारी पार्टी की तरफ से इंतखाबात के मराहिल में जब हम एक टेम्पो बना लेते हैं तो ऐसी ख़बरें आ जाती हैं कि ज़ाहिर है हमारे वोटर्स पे और हमारे कारकुनों पे बड़े बुरे असरात जो है वो पड़ जाते हैं। एन इसी तरह ही हुआ इसी इलेक्शन में। आप सबको मालूम है कि DI खान में बाजावड़ में इस तरह की जो वाक़यात हुए, ख़ासकर DI खान में जो वाक़या हुआ, आप लोगों ने आप ख़ुद कह रहे हैं कि अवामी नेशनल पार्टी बड़े भरपूर अंदाज में जा रही थी, तो ज़ाहिर है उसकी भी असरात होते हैं। और ये हमारी बदकिस्मती है कि यहाँ पे किसी की जान और माल को कोई तहफ़्फ़ुज़ हासिल नहीं है। देखा जाए तो सियासी जमातें इलेक्शन दो मकासद के लिए करते हैं। एक तो ये कि ज़ाहिर है हुकूमतें बना लेते हैं, अपना बयानी आवाम के सामने रखते हैं, अपना प्रोग्राम आवाम के सामने रखते हैं, हुकूमती लाए हमल या हुकूमती इंतखाबी मंशूर आवाम के सामने रखते हैं। लेकिन साथ साथ मकामी सतह पे पार्टी मज़ीद मुनज़्ज़म और मजबूत बनने के लिए भी यही काविश जो है वो रहती है। बिल्कुल हम खुश हैं बावजूद इसके कि अगर कहा जाए तो इंतखाबात को शफाफ बनाने में तमाम स्टेक होल्डर्स का हिस्सा होना चाहिए, शराकत दारी होनी चाहिए। सियासी जमातों की अपनी ज़िम्मेदारी है, हुकूमत की अपनी ज़िम्मेदारी है, इलेक्शन कमीशन की अपनी ज़िम्मेदारी है, सहाफ़त की अपनी ज़िम्मेदारी है, एडमिनिस्ट्रेशन की अपनी ज़िम्मेदारी है। बदकिस्मती यहाँ पे ये है कि हुकूमतें या हुकूमती मशीनरी अभी तो कुल के असरअंदाज हो रही है, प्रेशराइज़ करते हैं वोटर्स को, ओपिनियन को मूल्ड करने की सरकारी वसाइल के ज़रिए कोशिश करते हैं, और वो सारा निज़ाम आप लोगों के सामने है। दूसरी तरफ देखा जाए तो इलेक्शन कमीशन इतनी कमज़ोर वो तैयारी करते हैं कि पोलिंग बूथ्स पे, पोलिंग एजेंट्स, पोलिंग स्टेशंस पे हुल्लड़बाजी हो जाती है। 8 बजे पोलिंग स्टेशन शुरू होने चाहिए थे, 10 बजे शुरू हो गए, 10:30 बजे शुरू हो गए। तो आप लोग ज़रूर पूछोगे कि पोलिंग लेट शुरू होना, पोलिंग में हुजूम का रहना, वोट्स का कम कास्ट होना, ये इन सारी चीज़ों से बाकी पार्टियों पे क्यों असर नहीं पड़ा। देखिए जो मकबूल पार्टी होती है, जो अवाम में मकबूल पार्टी होती है, फिर ज़्यादा नुकसान उन्हीं पार्टियों को हो जाता है जो तैयारी के साथ इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं। ज़ाहिर है उनकी तैयारियों पे ये सारे अवामिल असरअंदाज हो जाते हैं, तो उन्हीं पार्टियों के वोट जो हैं वो फिर कम हो जाते हैं। तो इसमें कोई शक नहीं है कि अब सारे सूबे में जहाँ पे इंतखाबात हुए, देखा जाए तो आप वोटर्स में जाएं, औरतों को सारा दिन इंतज़ार करना पड़ा, वोटर ज़लील ख्वार हो गए हैं, स्टाफ को ट्रेनिंग नहीं थी इतनी हर जगह मुख्तलिफ़ जगहों पे, इसी तरह एक हुजूम रहता था। अच्छा, ये इलेक्शन कमीशन इतना भी नहीं सोचती है कि अगर एक इलेक्शन में एक वोटर ने 5 बैलेट पे टप्पा लगाना है, 6 बैलेट पे टप्पा का लगाना है, उसका हिसाब किताब होना चाहिए। आम इंतखाबात से हट के इन्हीं इंतखाबात में तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग बाहर आ गए थे, ज़्यादा से ज़्यादा लोग बाहर आ गए थे। तो ज़ाहिर है उम्मीदवार वोटर्स को लाते हैं, वो 1 घंटा इंतज़ार कर सकता है, वो 2 घंटे इंतज़ार कर सकता है, वो सारा दिन इंतज़ार तो नहीं कर सकता ना। तो इस निज़ाम पे फिर ज़ाहिर और भी मतलब एक तरह से तहफ़्फ़ुज़ात जो है वो शुरू हो जाते हैं। जी, यानी आप कहना चाह रहे हैं कि जो पेचीदा तरीक़ाकार था वोटर के लिए और 6 बैलेट पेपर थे, तो क्या डिजिटलाइजेशन से ये मसला हल हो सकता है? क्या आप डिजिटलाइजेशन के हक़ में हैं? मेरे प्यारे भाई, डिजिटलाइजेशन जो है
وہ پاکستان کے آئین کے خلاف ہے. یہ سیکریسی آف بیلٹ جو ہے، میں آپ کو مثال دے سکتا ہوں. یہ تو ظاہر ہے اگلے الیکشن کے لیے دوسری چوری کا حربہ استعمال کرتے ہیں. کون بندہ ہے دنیا میں جو بائیڈن سے لے کے ایک عام آدمی تک وہ جو سائن کرے گا تو کون کہتا ہے کہ یہ سائن کمپیوٹرائز ہو؟ سیکنڈ، یہ جو سیکریسی آف بیلٹ ہے یہ کس طرح یہ محفوظ کر سکتے ہیں؟ یہ تو کانسٹیٹیوشنل وائلیشن ہے. مشین کے ذرا آپ کیوں ووٹ پول کرتے ہو؟ آپ کے پاس عملہ موجود ہے، آپ کے پاس سارا سٹاف موجود ہے، اس کو ٹرین ہونا چاہیے، پولنگ بوتھ کو اضافہ ہونا چاہیے، الیکشن کمیشن کو بااختیار بنانا چاہیے، حکومت کو مداخلت ختم کرنی چاہیے، تمام اداروں کو اپنے کام کے لیے چھوڑنا چاہیے. تو بجائے اس کے کہ آئینی اقدامات ہوں، غیر آئینی اقدام کے اوپر غیر آئینی اقدام، غیر آئینی اقدام کے اوپر غیر آئینی اقدام. دیکھیں یہ ہر ایک ووٹر کا بنیادی آئینی حق ہے کہ وہ جس کو ووٹ ڈالنا چاہتا ہے وہ ووٹ ڈال دے. لیکن یہ اس میں سیکریسی آف بیلٹ جو ہے یہ تو مسٹ ہے. یہ بیلٹ پیپر کے ذریعے انتخابات ہوتے ہیں. یہ ہمیں نہیں پتہ کہ یہ کس دماغ سے سوچتے ہیں. جب بات بیلٹ پیپر کی آتی ہے تو آپ مشین سے کیوں بیلٹ پیپر نکالتے ہو؟ مشین سے آپ کیوں بیلٹ پیپر نکالتے ہو؟ یہ جو ساری چوریاں ہیں یہ تو یہ لوگ کبھی ایک مشین کو لگاتے ہیں، کبھی دوسری مشین کو لگاتے ہیں. دیکھیں ان چیزوں سے باز آنا چاہیے، عوام کو بااختیار بنانا چاہیے. یہ عوام کا اختیار ہے، یہ ووٹر کا اختیار ہے. تب تک ہم اس میں کہتا ہوں کہ غیر آئینی اقدام کو نہیں چھوڑیں گے کہ ہم عوام کے ووٹ پہ ڈاکہ ڈالیں گے ایک طرح سے دوسری طرح سے، ایک طرف سے دوسری طرف سے. آپ اندازہ کریں الیکشن کیمپین میں الیکشن کے دن یا الیکشن سے ایک دن پہلے اگر ANP کے کینڈیڈیٹ کو شہید کیا جاتا ہے تو آپ خود اندازہ کریں کہ یہ کیا پیغام ہے. آپ صحافی ہیں، آپ یہ کام کر رہے ہیں. اگر کسی صحافی کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے تو یہ کیا پیغام ہے؟ یہ صحافت کے لیے پیغام ہے. تو لہٰذا ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے. یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہم سارے ریاستی باشندے ہیں. ہم سب کو سوچنا چاہیے، ہم سب کو اسی حکومت کو روکنا چاہیے اس کے خلاف. صاحب باتیں تو بہت ہیں، یہ بتائیں کہ جو نتائج آ رہے ہیں ان کو آپ تسلیم کرتے ہیں ایز اے پارٹی یا نہیں؟ دیکھیں انتخابات ہوئے ہیں، ہم کیوں نتائج تسلیم نہیں کریں گے؟ لیکن یہ جو سارے کمزوریاں ہیں اس میں سیاسی جماعتوں کے پارٹ میں بھی کمزوریاں ہیں. میں یہ نہیں کہتا ہوں. ہم تو اس نظام کی شفافیت کی بات کرتے ہیں. ہم پرامن، غیر جانبدار اور شفاف انتخابات کی بات کرتے ہیں. ظاہر شفاف انتخابات ہوں تو ہم ریزلٹس کیوں تسلیم نہیں کریں گے؟ اب میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ بنیر میں 2 تحصیلیں عوامی نیشنل پارٹی جیت گئی ہے، تو وہاں پہ یہ لوگ ابھی الیکشن جاری نہیں کر رہے ہیں، ریزلٹ جاری نہیں کر رہے ہیں. تو یہ اس طرح سے تو اسی عوام کا اس نظام پہ جو اعتماد ختم ہوتا جا رہا ہے، جو ریٹ آف دا گورنمنٹ نہیں دیکھ رہے ہیں، جو ہمارے ادارے ہیں ان اداروں کو آئین کے دائرہ اختیار میں اندر نہیں دیکھ رہے ہیں، تو ظاہر بگاڑ پیدا ہوگی، اشتعال پیدا ہوگی، نفرتیں پیدا ہوگی، بغاوتیں پیدا ہوگی، بدنظمیاں پیدا ہوں گی، لوگ بیزار ہوں گے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کرنا چاہیے. ہمیں ریاست کا سوچنا چاہیے، ہمیں عوام کا سوچنا چاہیے، ہمیں ملک کا بھی سوچنا چاہیے. تھینک یو سر.